हर बरस टेलीविजन न्यूज में और प्रिंट मीडिया अखबारात वगैरह में ये खबरें आम होती हैं कि दहकते कोयलों की अंगीठी या गैस हीटर्स चलता छोड़ने की वजह से या तो कोई जान से गुजर गया या किसी घर में आग लग गई। कभी आपने सोचा है कि यहाँ पर नुकसान की एक बड़ी वजह मजहब से दूरी भी हो सकता है? यकीनी तौर पर आप ये जरूर सवाल उठाएंगे कि इस मामले का मजहब से दूरी से क्या ताल्लुक है। आज की वीडियो में आपको हमें यही बताना है कि सर्दियों के मौसम में हमारे यहाँ ये जो आग सेंकने और गैस हीटर्स को ऑन रखने का ट्रेंड चला हुआ है, इसके बारे में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहादीस में क्या वार्निंग्स दी थी। मगर दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके सब्सक्राइबर्स बनना मत भूलिए, ताकि ऐसी तारीखी, मालूमाती और इस्लामी वीडियोस आपकी रोजमर्रा जिंदगी का हिस्सा बनी रहें। सर्दियों के मौसम में अमूमन हमारे यहाँ लोग सर्दी से बचाव के लिए हद्दुल इम्कान तदाबीर अख्तियार करते हैं। घास फूस को जलाकर लकड़ियों या कोयलों के जरिए से हरारत हासिल की जाती है, जबकि अक्सर घरों में गैस या इलेक्ट्रिक हीटर्स वगैरह का इस्तेमाल भी बढ़ जाता है। जब इन चीजों के इस्तेमाल का मौसम आता है तो उसके साथ ही कई वाकयात पढ़ने और सुनने को मिलते हैं। इसकी बड़ी वजह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाकीज़ा तालीमात से अदम वाकफियत है, जबकि शरीयत इस्लामिया में इससे मुतल्लिक सदियों पहले आगाही दी जा चुकी है। सैयदना अबू मूसा अशरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का बयान है कि मदीना तैयबा में एक घर जल गया, जबकि अहले खाना भी उस वक्त घर के अंदर ही मौजूद थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस वाक़े के बारे में बताया गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये आग तुम्हारी दुश्मन है, लिहाजा जब तुम सोने जाओ तो इसे बुझा दिया करो। इसी तरह सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम सोने लगो तो अपने घरों में आग जलती ना छोड़ा करो। सुनन अबी दाऊद में इस मौजू पर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान एक और तरह से भी दर्ज है कि जब तुम सोने लगो तो अपने चिराग बुझा दिया करो। बिलाशुबा शैतान चूहिया जैसी मखलूक को इस किस्म यानी जला देने का काम समझा देता है और तुम्हारे घरों में आग लगा देता है। अब दोस्तों सोचिए कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो चीजों का जिक्र फरमाया, एक तो आग और दूसरे चिराग। इन दोनों की मॉडर्न फॉर्म हमारे यहाँ इस वक्त क्या राइज है? आग की मॉडर्न फॉर्म जो है वो गैस हीटर्स की सूरत में हमारे घरों में मौजूद है, जबकि चिराग की जदीद किस्म बल्ब्स की सूरत में हमारे इस्तेमाल में रहती है। अब होना तो ये चाहिए कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात पर ईमान रखते हुए हम उनके फरमुदात पर पूरे यकीन के साथ अमल करें, लेकिन ऐन मुमकिन है कि बहुत से जहनों में फिर भी सवाल बाकी रहे, तो उनके लिए हम अर्ज कर देते हैं कि आज जदीद मेडिकल साइंस भी ये बात मानती है कि गैस हीटर्स और कोयलों की आग इंसानी जान के लिए इंतहाई खतरनाक है और ना सिर्फ ये आपकी जान ले सकती हैं बल्कि इसके अलावा कई बीमारियों का सबब भी बन सकती हैं। जदीद रिसर्चेस ये साबित करती हैं कि आमतौर पर ये जो ख्याल किया जाता है कि कमरे में गैस हीटर की वजह से घुटन हो जाती है और दम घुटने की वजह से मौत वाक़या होती है, हालांकि ऐसे वाकयात की शरह महज चंद फीसद है, क्योंकि गैस का अखराज जब होता है तो उसकी मखसूस बू के जरिए पता चल जाता है, जबकि अमूमन कमरों में रोशनदान और खिड़कियां होते हैं जो गैस को ज्यादा देर तक कमरे में नहीं रोक सकते। लेकिन क्या आपके इल्म में है कि कोयले की गैस हो या हीटर की गैस यानी प्रोपेन या मीथेन जब पूरी तरह नहीं जलती हैं यानी आधी जलती हैं तो एक तीसरी गैस जन्म लेती है जिसको कार्बन मोनोऑक्साइड कहा जाता है। ये एक ऐसी खतरनाक गैस है जिसकी कोई रंग, जायका या बू नहीं होती, लेकिन ये इतनी जहरीली है कि इसीलिए इसे खामोश कातिल कहा जाता है, क्योंकि ये बहुत खामोशी के साथ इंसान के हवास को मुअत्तल करके छोड़ती है और पता भी नहीं चलता। और क्या आप जानते हैं कि इस गैस के बनने की एक बड़ी वजह मुकम्मल सील्ड कमरे में गैस हीटर का जलते रहना है, जहां से रोशनी और हवा की आमदोरफ्त नहीं हो रही होती तो ऑक्सीजन मिकदार में कम रह जाती है और कार्बन मोनोऑक्साइड बनने लग जाती है, और इंसान अगर सो रहा हो तो अपना दिफा करने के काबिल नहीं रहता और सोते सोते मौत की आगोश में चला जाता है। यानी अगर आप सोने से पहले गैस हीटर्स को चलता हुआ छोड़ देंगे तो ऐन मुमकिन है कि एक वक्त ऐसा भी आए कि कमरे में ऑक्सीजन की मिकदार इंतहाई कम हो जाए और फिर कार्बन मोनोऑक्साइड बनना शुरू हो और आपका दम घुट जाए। तो हम इन तमाम जदीद रिसर्चेस पर यकीन रखने वाले जहनों से एक सवाल पूछना चाहेंगे कि क्या हमारे प्यारे आका हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 बरस पहले ही ये वार्निंग नहीं दे दी थी कि जब सोने जाओ तो आग को बुझा दिया करो, क्योंकि ये तुम्हारी दुश्मन है और शैतान फिर पूरे घर
گھر میں آگ لگاتا پھرتا ہے۔ اب آتے ہیں اس حدیث کے دوسرے حصے کی جانب کہ جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چراغ گل کرنے کا بھی حکم دیا تھا، یعنی روشنی کی خاطر جو آگ جلائی جاتی ہے اسے بھی بند کرنے کا کہا گیا۔ اب آپ دیکھیے کہ ہمارے گھروں میں چراغ وغیرہ جلانے کا رواج تو نہیں رہا، لیکن اس کی ماڈرن فارم نائٹ بلبز کی صورت میں ضرور موجود ہے۔ لیکن آج کی میڈیکل ریسرچ بھی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس فرمان کو ماننے پر مجبور ہے کہ رات کو اندھیرے میں سونا ہی انسانی صحت کے لیے بہترین ہے۔ جو لوگ رات کو کمرے میں روشنی میں سونے کے عادی ہوتے ہیں وہ رات کو بے چینی کے عالم میں نیند پوری کرتے ہیں اور دوسرے دن وہ روزمرہ کے کام کاج بھی پوری ایکٹیونیس کے ساتھ سر انجام نہیں دے سکتے۔ اس جدید میڈیکل ریسرچ میں ماہرین نے لوگوں کو خبردار کیا کہ رات کے وقت نیند کے دوران روشنی خاص طور پر ذہنی صحت کے لیے انتہائی خطرناک ہے۔ اس ریسرچ میں مختلف لوگوں پر تجربات کیے گئے، کچھ لوگوں کو چند دن تک روشنی کے اندر سلایا گیا جبکہ کچھ لوگوں کو مکمل اندھیرے میں سونے کی ہدایات کی گئی۔ یہ دیکھا گیا کہ جو لوگ روشنی میں سوتے رہے ہیں ان کے جسم میں میلیٹنن نامی ایک مادے کی مقدار خاصی کم تھی، جبکہ اس کے برعکس اندھیرے کے دوران میلیٹنن کے پیدا ہونے کی مقدار بڑھتی چلی گئی۔ خواتین و حضرات، میلیٹنن وہ ہارمونز ہیں جو ہمارے سونے اور جاگنے کے سائیکل کے ذمہ دار ہوتے ہیں، یہی ہمارے جسم کو مکمل طور پر نیند میں بھیجتے ہیں۔ جدید زبان میں یوں سمجھیے کہ جیسے آپ کا کسی نے ریفریش بٹن دبا دیا ہو۔ یہی وجہ ہے کہ جب آپ کی نیند نہ پوری ہو تو اکثر آپ نے محسوس کیا ہوگا کہ آپ کا اگلے دن بدن کھنچا کھنچا ہوا سا، آپ کے اعصاب تھکے ہوئے سے، حتیٰ کہ مزاج میں بھی چڑچڑاپن غالب رہتا ہے۔ لیکن اگر انسان کی نیند پوری ہو، اس کا جسم ریفریش ہو چکا ہو تو وہ اگلے دن اپنے تمام کام پوری تندہی کے ساتھ انجام دیتا ہے۔ خواتین و حضرات، اس جدید ریسرچ میں رات کو روشنی میں سونے اور انسانی رویوں میں تبدیلی کے درمیان تعلق بھی دیکھا گیا اور پھر یہ تحقیق سوسائٹی فار نیورو سائنس کا کانفرنس میں پیش بھی کی جا چکی ہے۔ اس تحقیق میں یہ بات بھی سامنے آئی کہ نائٹ شفٹ میں کام کرنے والے لوگ بھی اس صورتحال سے دوچار ہو سکتے ہیں۔ وہ اکثر تھکے تھکے رہتے ہیں، ان کے مزاج میں چڑچڑاپن اور اداسی غالب آ جاتی ہے اور آہستہ آہستہ وہ مختلف بیماریوں کا شکار ہوتے چلے جاتے ہیں۔ حتیٰ کہ اس تحقیق میں یہ بات بھی مانی گئی کہ رات کے اندر روشنی میں سونا خواتین میں بریسٹ کینسر کو بڑھانے کا بھی موجب بن سکتا ہے۔ اسی لیے ماہرین نے ریکمینڈ کیا کہ رات کے وقت تمام روشنیاں گل کر کے سویا جانا چاہیے اور اگر بے حد ضروری بھی ہو تو انتہائی کم روشنی والے بلب آن رکھنے چاہیے۔ لیکن دوستو، افسوس کی بات یہاں پر یہ ہے کہ لوگ ان جدید ریسرچز کو دیکھ کر تو ان پر عمل کرنا شروع ہو جاتے ہیں، لیکن وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمودات سے اس قدر ناواقف ہیں کہ انہیں خبر ہی نہیں کہ ان کے ہادی برحق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 1400 برس پہلے یہی تاکیدیں مومنوں کو کی ہوئی ہیں۔ آج کی ویڈیو میں یہ اہم پیغام آپ تک پہنچانا ہی ہمارا مقصد تھا تاکہ ہم اپنی روزمرہ زندگی پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمودات کو لاگو کریں اور نہ صرف اپنی زندگیاں بہتر بنائیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کے قرب کا بھی ہم حصول کر سکیں۔ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کر کے فیس بک اور واٹس ایپ کے ذریعے دوسرے لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے۔ روزمرہ زندگی سے جڑے کسی ایسے ہی معاملے پر اگر آپ اسلامی تناظر میں کوئی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھ بھیجیے گا۔ ٹیم پیپ لائیو کی پوری کوشش ہوگی کہ مفصل ریسرچ کے بعد وہ جوابات بھی آپ تک پہنچا دیے جائیں۔ فیوچر میں چینل پر اپلوڈ ہونے والی انفارمیٹیو ویڈیوز حاصل کرنے کا ایک طریقہ یہ ہے کہ آپ ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہمارے سبسکرائبرز بن جائیے۔ جلد ملنے کی امید کے ساتھ آپ کو الوداع کہیں گے۔ اپنا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔